बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इस वीडियो में इंडिया की जो स्ट्रेटजी है, जो वो सोच के बैठा हुआ है, वो मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। यकीन कीजिए कि जो कुछ आप सुनने जा रहे हैं वो इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला हकीकत। नाज़रीन, सबसे पहली बात, आप पाकिस्तानी और जो इंडियन हमारे सुन रहे हैं, गौर कर लीजिए कि इंडिया दरियाओं का पानी रोक ही नहीं सकता। जी, ये फैक्ट है। वो चाहे भी तो नहीं रोक सकता, इसलिए कि अगर वो दरियाओं का पानी रोकता है तो यही रुका हुआ पानी इंडिया के लिए बम बन जाएगा और इंडिया को ख़ुद ये डुबो देगा। वो कैसे, मैं आपको तमाम विजुअल्स भी दिखाता हूँ और बाकी मैं पूरा आपको स्ट्रक्चर दिखाता हूँ। शुरू में करता हूँ दरिया झेलम से। इस किस्त में आप गौर कीजिए नाज़रीन, दरिया झेलम में जो उन्होंने पानी छोड़ा वो क्यों छोड़ा, वजह क्या थी? अगर ये पानी इंडिया ना छोड़ता, जो इसने खोला है बहुत बड़ा, जो कि अचानक इसने छोड़ा है, इंडिया समझ रहा था कि इस पानी से बड़ा नुकसान होगा पाकिस्तान को, लेकिन अगर ये पानी इंडिया ना छोड़ता तो ये इंडिया के लिए तबाही कैसे बन जाता। आए नाज़रीन, आपको बताता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि दरियाए झेलम श्रीनगर में एक पहाड़ है जिसका नाम वेरी नाग है, वहाँ से ये एक चश्मे से फूटता है। ये एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है कि एक चश्मे से ऐसा वो चश्मा पानी फूटता है कि वो आगे जाके इतना बड़ा दरिया बनता है जिस पे कितने डैम बने हुए हैं। आए मैं आपको स्ट्रक्चर बनाता हूँ। आपको अभी देखिए नाज़रीन, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आपने पूरा टोपोग्राफी का भी अंदाज़ा लगाना है, पहाड़ों की ऊंचाई का अंदाज़ा लगाना है, तो फिर आप ख़ुद इंडिया से कहें कि पानी रोक के बताओ। रोक ही नहीं सकता, कोई दुनिया की ताकत भी इस पानी को नहीं रोक सकती है, सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोक सकता है। वजह क्या है, अभी आप ख़ुद देख लीजिएगा। नाज़रीन, श्रीनगर में सबसे पहले जहाँ ये एक दरिया की शक्ल अख्तियार करता है, एक नाले से, वो डाल लेक है जहाँ ये पानी जमा होता है। उसके आगे एक और बहुत बड़ी झील आती है जिसको वूलर झील या वूलर लेक कहते हैं। वहाँ पर ये पानी जमा होता है, लेकिन ये एक कुदरती है, वहाँ पर इंडिया ने इंतज़ाम नहीं किया हुआ। इंडिया ने कहाँ से इंतज़ाम किया हुआ है? जी नाज़रीन, ये आगे का एक एरिया आता है पहाड़ों के बीच में। सबसे पहले शुरू करें, मैं आपको सारे बताता हूँ कि कितने डैम हैं, कितने इसमें हाइड्रो पावर्स बने हुए हैं और वो कहाँ कहाँ हैं। सब की तस्वीरें भी और आपके सामने सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आप फॉर एग्ज़ाम्पल नाज़रीन, सबसे पहले ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है LJHP गांटी मोला, इसको देखिए ज़रा। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर इसकी ऊंचाई ज़्यादा करती जाए पानी रोकने की खातिर, तो फिर भी एक लेवल तक पानी जाएगा ऊपर, लेकिन पीछे सारा श्रीनगर के इलाकों को डुबो देगा। इसलिए कि श्रीनगर से होता हुआ जो पानी पाकिस्तान में दाखिल होता है, मुजफ्फराबाद के इलाके और फिर मंगला डैम में, ये बिल्कुल इनक्लाइंड है, जैसे पहाड़ी है ये सारी, मतलब पहाड़ियों के बीच में भी जो वैली आ रही है, बेसिकली वो भी एक पहाड़ी की सूरती है, जैसे ढलवान होती है। और यहाँ पानी की रफ़्तार गाड़ियों की रफ़्तार से ज़्यादा तेज़ होती है, इसलिए कि ढलवान बहुत ज़्यादा है। अगर यहाँ पर इंडिया पानी रोकना भी चाहे तो एक लिमिट तक पानी रुकेगा। चंद दिन के बाद पानी क्या करेगा, वो इस जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगा हुआ है इसको तोड़ के आगे खुद ब खुद आ जाएगा। ये उनका प्रोजेक्ट भी तबाह हो जाएगा, पीछे के इलाके भी तबाह हो जाएंगे। आगे आइए जी, आगे इन्होंने एक बोनीयार रिजर्वायर बनाया हुआ है, एक झील सी है, उसमें भी पानी की गुंजाइश इतनी ज़्यादा नहीं है। उसके साथ इन्होंने अंडरग्राउंड तकरीबन लेक्स बनाई हुई हैं बहुत सारी, जो कि आप देख सकते हैं पहाड़ों में। ये अंडरग्राउंड लेक्स हैं, ये किसी तरीके से पानी को चोरी किया जा रहा है, वो भी आपको किसी दूसरी हम वीडियो में बताएंगे। नाज़रीन, बोनीयार रिजर्वायर से अगर आप आगे आएँ तो यहाँ पर बोनीयार रिजर्वायर से जो एक झील निकलती है पहाड़ों के बीच में से होती हुई, उसके ऊपर भी एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बना हुआ है। उसमें भी पानी की मिकदार बड़ी नॉर्मल सी है नाज़रीन। तो यहाँ पर भी पानी अगर समझे कि इंडिया रोक सकता है, नो वे, रोक ही नहीं सकता। इसलिए कि दीवारें चीन से भी ऊंची दीवार बना लें तो पानी यहाँ रुकने वाला नहीं है। अब इनका जो तकरीबन बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है वो उरी के मकाम पर है, उरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट। इसके ऊपर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगा हुआ है जिसके काफ़ी दरवाजे हैं जो आप देख सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, अगर आप गौर करें तो ये बिल्कुल वैली बनता है दो ऊंचे पहाड़ों के अंदर। अगर यहाँ पर इंडिया पानी रोकना चाहे, फॉर एग्ज़ाम्पल डिसाइड कर लेता है कि दरिया झेलम का पानी रोकेगा, कैसे रोकेगा, कितना ऊंचा रोकेगा।
اتنا اونچا تو وہ بند بنا ہی نہیں سکتا، اور اتنا اونچا بند اگر بناتا ہے تو پیچھے کی ساری پہاڑیوں میں پورے علاقے ڈوب جاتے ہیں، جتنے گاؤں وغیرہ جو کچھ بھی ہے پانی سائڈوں پہ پھیل جاتا ہے، وہ پانی ضائع ہو جاتا ہے۔ تو وہ انڈیا کے کام بھی نہیں آئے گا، پاکستان کے کام بھی نہیں آئے گا، لیکن اس کی بھی ایک لمٹ ہے۔ وہ پہاڑ کے برابر بھی اگر دیوار بنا لیں تو اس کے اوپر سے بھی پانی نے ہو کے آ جانا ہے۔ یہی تو ایک اللہ رب العزت کا نظام ہے پانی کا، کہ پانی اپنی سطح کو مینٹین رکھتا ہے۔ یہ اڑی بہت بڑا پروجیکٹ ہے۔ اگر آپ ناظرین غور کریں، جو پہلا ان کا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے LJHP، شاید یہ لوور جہلم ہائیڈرو پاور بنتا ہے اس کا، تو ناظرین 9 کلومیٹر کے ایریا میں تقریباً یہ 3 یا 4 کے قریب بنتے ہیں ہائیڈرو الیکٹرک پاور پروجیکٹ، 9 کلومیٹر کے ایریا میں 3 یا 4۔ انڈیا کی پوری کوشش ہے کہ جتنا بھی پانی کو اس راستے میں استعمال کر سکے کر لے، اور کچھ نہروں سے دائیں بائیں ہو جائے۔ آگے دیکھیے اری پروجیکٹ 2۔ ناظرین یہ جو سیکنڈ ان کا اری پروجیکٹ 2 ہے، یہ ان کا سب سے بڑا ہے، اور یہاں پر زیادہ سے زیادہ پانی جمع ہو سکتا ہے، لیکن کتنا، وہی بات کہ ناظرین اگر یہ پانی نہ کھولتے تو ان کے یہ اری پروجیکٹ جو بھی ہے یہ سارے کے سارے ٹوٹ جاتے، کیونکہ پانی کا اتنا پریشر بن چکا ہوتا ہے۔ اب انڈیا کو معلوم ہے کہ آگے جیسے ہی آئس میلٹ ہوگی، جو جتنے بھی پہاڑ ہیں وہاں سے برف سے پانی آنا ہے، تو ناظرین کیا ہونا ہے کہ یہ سارے کے سارے اوور فلو ہو جانے تھے۔ اوور فلو ہو جانے سے ان کے تمام یہ بنے کے بنے پروجیکٹ یہ ٹوٹ جاتے، تو اس لیے یہ پانی کھولا ہے۔ انہوں نے اطلاع نہیں دی ہے، وہ اس لیے کہ چلیں جتنا بھی نقصان ہو جائے۔ لیکن ناظرین اللہ رب العزت نے جو پانی پاکستان کی قسمت میں لکھ رکھا ہے وہ انڈیا نہیں روک سکتا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے راستے ہیں جو کہ زمین کی ٹوپوگرافی سے بنتے ہیں، اور اللہ نے عطا کیے ہوئے ہیں۔ یہ چشمہ اللہ رب العزت کا عطا کیا ہوا ہے، دریا جہلم کا جو ویری ناگ ہے وہ کوئی انڈیا نے نہیں بنایا ہوا ہے۔ تو ناظرین دوسری جو چیز ہے، یہ ان کا لاسٹ پروجیکٹ ہے اری 2 والا، اس کے بعد یہ پانی پاکستان میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بڑے ذرائع سے منگلا ڈیم میں پانی آتا ہے، صرف دریا جہلم سے ہی نہیں آتا۔ تو ناظرین انڈیا والوں کے مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اتنا یہ ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں۔ بیسیکلی یہ انہوں نے جو بندے مروائے ہیں وہ تو 100% یہ کنفرم ہو چکا ہے کہ وہ بندے ان کے اپنے ہی تھے جنہوں نے اٹیک کیا ہے۔ مجھے یقین کریں کہ مجھے نہیں معلوم تھا کہ انڈیا کی عوام اتنی بھولی بھالی ہے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے کہ خود سے اٹیک کروا کے اب کہتے ہیں جی کہ ہم کوئی ٹرائل نہیں کریں گے، ہم کسی تھرڈ کنٹری کے ذریعے، تھرڈ پارٹی کے ذریعے بھی اس کی جو ہے وہ ٹرائل نہیں کرنا چاہتے، نہ ہی اس کیس کو اوپن کرنا چاہتے ہیں۔ سو سمپل، ویری کلیئر۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ انڈیا نے یہ جو ترقی کر لی ہے یہ آخرکار کر کیسے لی ہے۔ اس لیے ناظرین کہ اس عجیب طریقے کی یہ باتیں کرتے ہیں سارے۔ اگر ان کے میڈیا کی بات کریں تو یقین کریں کہ میں چینلز پہ دیکھتا ہوں وہ بھاگتے آتے ہیں اور یہ جناب خبر دینے لگے ہیں پاکستان نے ایٹم بم پہ جناب بٹن دبا دیا ہے، وہ دبانے والے ہیں، انگلی نزدیک لے کے چلے گئے ہیں، اب یہ ہونے والا ہے، وہ ہونے والا ہے۔ یہ صرف اپنی ہائپ کریٹ کرنے کے لیے، چینل کو اٹھانے کے لیے وہ دونوں ملکوں کے بیچ میں یہ جھگڑا کروا رہے ہیں، اور یہ ویری ارسپانسیبل۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ دنیا اس کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے، جس طریقے سے انڈیا کے چینل ہمیشہ کرتے ہوتے ہیں۔ یقین کریں کہ گرمیاں جب آتی ہیں تو خود آپ جا کے یوٹیوب پہ چیک کر لیجئے کہ انڈیا میں گرمی کا ذمہ دار پاکستان ہے۔ انڈیا میں ایک کبوتر جناب جی گر گیا تو وہ کبوتر جناب ISI کا کبوتر تھا۔